बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं हूं कैसर खान। आज मैं अभी इससे पहले कि जब इसका आगाज़ करता हूं, लेकिन गुजारिश ये है कि जब मैंने आज कुछ पुराने औराक पलटे और जो कुछ आपने भी देखा ही होगा स्क्रीन्स के ऊपर शायद लगा दिया जाए तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से पाकिस्तान को और कब से पाकिस्तान को, ये तकरीबन कह लीजिए जब से पाकिस्तान बना है तब से ही डैमेज किया गया है और जितना किया जा सकता था उतना ही किया है। यानी कि अयूब खान के दौर में जब कुएं, तेल के कुएं दरियाफ्त हुए, जिसने होना चाहिए था और हुए क्योंकि वजह उसकी ये है कि अगर आप बलूचिस्तान को भी देखते हैं तो बलूचिस्तान का वो हिस्सा जो कंपैरेटिवली पाकिस्तान से अहमियत में कम है, वहाँ पर तेल के कुएं चलते हैं और उसी को आप सिर्फ मट्टी की सरहद पार कर लें, एक ग्रिल की सरहद पार कर लें तो हमारे पास एक कतरा नहीं निकलता। तो कतरा तो निकला ही होगा ना, ऐसी बात तो नहीं हो सकती, मुमकिन नहीं है, अल्लाह की ज़मीन है। और फिर मैंने कहा कि हम एडवांटेज में हैं, हम नीचे हैं। तो गुजारिश ये है कि वहाँ पर जो मैं भी पढ़ रहा था पता लगा कि उन कुओं के अंदर जो है पिघला हुआ शीशा डाला गया, उन कुओं को बंद किया गया। अयूब खान दौर की बात कर रहा हूँ। और हुकूमत के ऊपर 2 लाख रुपए का जुर्माना हुआ कि आपने शीशा क्यों डाला। ये तमाम चीज़ें जो हैं ये दिल जलाती हैं कि आज हम लोग कहाँ होते, हम पे किसने दबाव डाला था। गुजारिश ये है ना, हमें किसने तो कहा होगा कि कुएं बंद करो, वरना, क्योंकि यही होता है हमारे साथ, वरना होता है, और वरने के ऊपर हमारी हिम्मत ही नहीं कोई जवाब देती। तो इसलिए उस वरना के ऊपर हम तेल कुएं बंद करते हैं। उसके बाद फिर भुट्टो का दौर आया और भुट्टो के दौर में कहते हैं कि फिर वो नहीं कर सके, उसमें नुसरत भुट्टो का नाम आता है कि उन्होंने नहीं करने दिया। ये तमाम चीज़ें चलती रही, फिर आगे हम चलते गए। मगर बहरहाल ये है कि अब हम शायद अल्लाह के अजाब को भी आवाज़ दे रहे हैं और अल्लाह मुसलसल जो है वो हमें ढील दे रहा है। अल्लाह के ढील देने से भी डर लगता है कि ये ना हो कि एकदम लगाम खींचे, क्योंकि हम लोग बिगड़ते बिगड़ते अपनी आखिरी हद को पार कर चुके हैं। जो हमारी सूरत हाल है, यहाँ पर मैं ये देख रहा था कि फजर की अजान पर एक जज साहब को सिंध के अंदर एतराज़ हो गया। साहब की नींद ख़राब होती है, फजर की अजान के लिए बाकायदा SHO को भेजा गया कि इमाम मस्जिद को भी और जो मौज़्ज़िन है उसको भी समझा दो कि दोबारा से अजान मत देना, वरना टांग देंगे उल्टा। और क्या होगा, यहाँ पर आप पहले सुन लीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदु व नस्तईनु व नस्तगफिरु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि। सभिनी ॻोठवारनि बिरादरनि भाइरनि खे गुज़ारिश कजे थी, अॼु जेको असांखे कल्ह SHO सिटी थाणे जो टंडो मोहम्मद खान ऐं असिस्टेंट मुख्तियार कार तौकीर काज़ी जिन असांखे मस्जिद में हली अल्लाह जे घर में धमकी ॾेई रहिया आहिनि त फजर जी अज़ान बंदि करियो, 4 वक़्त अज़ान ॾियो। फजर जी अज़ान छो बंदि करियो त लाउड स्पीकर ते अज़ान न ॾियो। इन जी वजह, इन जो मसलो छा आहे, छाजे करे न ॾियूं? जे असांजे जज साहब जी निंड फिटे थी। अल्लाह जो क़ुरान फरमाए थो, नबी बि असांजी शाहिदी ॾींदा, वली बि असांजी क़यामत ते ॾींहुं सिफ़ारिश कंदा, शहीद बि असांजी सिफ़ारिश कंदा, ऐं जेके बाग़ ॾियनि था उहे बि क़यामत ते ॾींहुं असांजी सिफ़ारिश कंदा। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के ये वाक़यात हैं जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। अल्लाह रहम और करम करे, क़यामत ख़ुद बताएगी क़यामत क्यों ज़रूरी थी और क़यामत कैसे नहीं आएगी। हम क़यामत को ला के छोड़ेंगे, ये हमारे करतूत और कारनामे हैं। बहरहाल अगली खबर आपसे शेयर कर रहा हूँ और वो ये है कि 9 मई वाक़यात में इमरान खान कसूरवार करार, 11 मुकदमात के चालान अदालत में जमा। हुआ क्या होगा, मतलब ये जो अज्यूम करवा रहे हैं हमसे या जो जिन्होंने चालान बनाया है, 3000 सफ़े लिख दिए, बस इतने काफ़ी है कि वो कसूरवार है। पहले से मालूम था, 3000 सफ़े लिखते गए आप, ठीक है ना। इसका तो आप हमसे ही पूछवा लेते तो आपने कसूरवार करार देने के नहीं देना, तो मैं आपको कह बता देता कि जी कसूरवार है। ऐसा तो नहीं हो सकता कि आप बेगुनाह लिखें, बेगुनाह लिखने का तो टाइम ही नहीं है ये। बाद में कोई बात हो जाएगी तो हो जाएगी, लेकिन फिलहाल तो आप बेगुनाह नहीं लिख सकते किसी को भी। हुआ यही होगा कि जब इमरान खान गिरफ्तार हुए होंगे तो उन्होंने एक टाइम मांगा होगा कि मुझे 3 घंटे चाहिए, मुझे थोड़ी सी आग शाग लगानी है, हंगामा करना है। तो उनको पुलिस ने कहा होगा कोई मसला नहीं है, आप पे एतबार है, आप जाएँ। और फिर वो गए और उन्होंने वहाँ पर जो कुछ भी उन्होंने करना था कर लिया। फिर वापस आए, फिर उनको कहा मुझे आप प्रॉपर गिरफ्तार कर लें, अब मैं आपके हाथ में आ गया हूँ, अब मैं कुछ नहीं कर सकता बिकॉज अब आपने मुझे गिरफ्तार कर लिया है। लेकिन जो मनाजिर हमने देखे थे
عدالت کو توڑ کر ان کو اندر سے نکال کے لے گئے تھے. تو اس کے بعد ان کو کوئی سہولت تو نہیں دی گئی تھی, نہ موبائل نہ کچھ, تو کہہ رہے ہیں کہ نہیں جو وہ کیا ہوگا. لیکن بہرحال قصوروار تو یہ ہیں, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, عمران خان کا قصور تو ہے. اور یہ قصور ان کا یہی کافی ہے کہ یہ جو اس ٹائم جس چیز سے گزر رہے ہیں اور ان کو جو کچھ کہا جا رہا ہے, اور آپ لوگ خبریں بہت سنیں گے, آپ لوگ بہت خبریں سنیں گے جن سے بات چیت چل رہی ہے, ڈیل چل رہی ہے, مذاکرات چل رہے ہیں, ایک ہیلی کاپٹر اترا, 2 گاڑیاں اتری, کچھ نہیں ہوتا, کچھ بھی نہیں ہو رہا, کچھ بھی نہیں ہو رہا, کوئی ہیل جول نہیں ہے. چلیے جی آگے چلتے ہیں. اور آگے معاملات یہ ہیں کہ آپ جانتے ہیں کہ بہت توجہ کے ساتھ سب نے مل کے, 13 جماعتوں نے مل کے اپنا توشہ خانہ کیس, اپنا جو نیب کیسز ہیں وہ تمام بند کروائے تھے. بڑی محنت لگتی ہے, ایسا کوئی مذاق نہیں ہوتا, بڑی محنت لگتی ہے. 6-8 بندے بیٹھ کر کے پورا کا پورا آئین چینج کرتے, قانون سازی کر رہے تھے, تمام چیزیں. لیکن وہ کھل گئے ہیں. تو اب جب کھل گئے ہیں تو اس میں ہوا یہ ہے کہ اب نیب کیسز بحال, زرداری اور گیلانی جعلی اکاؤنٹس اور توشہ خانہ کیس میں عدالت طلب. ٹھیک ہے نا. یہ توشہ خانہ کے اندر کہتے گئے کہ عمران خان نے کیا, یہ کیا, وہ کیا, لیکن آپ کو معلوم ہے کہ نواز شریف صاحب نے اور آصف زرداری صاحب نے جو گاڑیوں کے حوالے سے جو کام کیا توشہ خانوں کو لے کر کے, اس کا تو یہ تو اپنی مثال آپ ہیں. گھڑی پر تو اعتراض ٹھیک ہے, انہوں نے جو کیا ہے کہ بعد میں ٹیکس بتایا انہوں نے, لیکن یہاں تو گاڑیوں کی گاڑیاں اڑائی گئی ہیں نا, یہ بھی تو مسئلہ ہے, اور بغیر ٹیکس کے. تو یہ تمام چیزیں جو ہے کھل گئی ہیں, تو تمام لوگ اب حاضری دیں گے اور وہ تمام محنت ختم ہو گئی ہے. آگے آپ کو انفارم کر دیں, آپ جانتے ہیں کہ چاہے کسی کا کوئی قصور ہو یا نہ ہو, تمام لوگوں کو گرفتار کرنے کا ٹاسک دیا گیا ہوگا, یہ میں ازیوم کر سکتا ہوں. اور اس میں جو ڈپٹی کمشنر اور جو ڈی سی صاحب ہیں وہ بڑے ایکٹیو تھے, اور جب وہ ایکٹیو تھے تو ان سے کہا گیا کہ جی آپ نے یہ جو لوگوں کو بغیر کسی ٹرائل کے, بغیر کسی کیس کے, بغیر کسی پرچے کے, بغیر کسی وجہ کے جو آپ نے بند کیا ہوا تھا, اور آپ سے پوچھا گیا تو آپ نے کہا کہ خطرہ یہ ہے کہ یہ امن و امان خراب کر دیں گے, شہر افریدی ہو یا کوئی بھی ہو, آپ اٹھا کے بند کر رہے تھے. اور دیکھیں پاکستانی عوام جو ہے نا, ان کی کیا زندگی ہے آج کل. اگر آپ دیکھیں تو اگر قانون کے سامنے آپ صورتحال دیکھیں تو کتے بلی صورتحال ہم نے کر دی ہے, کوئی کسی کو کوئی لحاظ تو ہے نہیں. ابھی وہ صنم جاوید کو بری کیا تو شاید وہ گھر تو نہیں گئی ہوگی, گیٹ سے دوبارہ اٹھا کے لے گئے. تو اب وہ ہم کہتے ہیں نا, ہمیں بتایا جاتا ہے خواتین کا احترام ہوتا ہے, خواتین کی عزت ہوتی ہے, خواتین تو یہ ہوتی ہیں, اسی لیے خواتین آج کل جیل کاٹنے کے بجائے ضمانتوں پہ باہر ہیں, حالانکہ سزا پوری کرنی چاہیے, نہیں پوری کر رہے ہیں, خواتین کی عزت ہوتی ہے. لیکن صنم جاوید سمیت یہ بھی خواتین ہی ہیں, اگر آپ ان کا میڈیکل ٹیسٹ کروائیں تو یہ بھی خواتین ہی ہیں. وہ اب اگر ہم کہتے ہیں کہ شیریں مزاری کو جس نے وہ کیا اس کو اریسٹ کر لو, اس کو اریسٹ کر لو, ہوا کیوں سوال یہ پیدا ہوتا ہے. کس نے آرڈر دیا تھا سوال یہ پیدا ہوتا ہے. سزا دیں گے آپ اس کو, سوال یہ پیدا ہوتا ہے. تو یہاں پہ صورتحال یہ ہے کہ اب جب ڈی سی صاحب پکڑے جا رہے ہیں, خود اپنی باری آ گئی ہے, تو وہاں پر وہ جسٹس بابر کو اپروچ کرنا چاہتے ہیں, کالے کروا رہے ہیں کہ نہ کرو یہ کام, جان چھوڑ دو ان کی. تو اس کے اوپر جو ہے جسٹس جو بابر ہیں انہوں نے ان کو کہا کہ آپ آگ سے کھیل رہے ہیں. آپس کی بات یہ ہے کہ آگ سے تو تقریباً اب سارے ہی کھیل رہے ہیں, کیونکہ جو آپ ٹاک شوز دیکھ رہے ہیں, پہلے تو یہ نہیں دکھتا تھا ہمارے کو. یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اب بہت سارے لوگ جو ہیں اس ٹائم بھی, وجہ کچھ بھی ہو, دیکھیں ان کو یہ لگتا ہے کہ شاید اینڈ ٹائم پہ کہ ہمیں وہ بچا لے گا, لیکن وہ بچے گا تو بچائے گا نا آپ کو. تو معاملہ یہ ہے کہ انسان کو اپنے, اب یہاں پر وہ چل رہا ہے, اپنی اسکن بچا رہے ہیں, لیکن کون بچا, کون سے کیسز ختم ہو گئے, توشہ خانہ ختم ہو گیا کیا, کچھ بھی ختم نہیں ہو رہا. اور جن پہ الزام لگائے جا رہے ہیں ان کی کہانیاں آپ کے سامنے ہیں. اب میں کیا کہوں اس کے اوپر, اور جو چیزیں نکل کر سامنے آ رہی ہیں اس پر تو ہم یہاں بات بھی نہیں کر سکتے, گفتگو ہی نہیں کر سکتے, ایسے صورت خراب ہے. تو ہم تو کوشش کر رہے ہیں کہ اللہ کرے کہ معاملات جو ہیں وہ عقل آ جائے. بس اس ٹائم ضرورت کیسز کی نہیں ہے, اس ٹائم ضرورت یہ ہے کہ ہمیں عقل آ جائے کہ ہمیں پاکستان کا جو امیج ہے باہر کیا بتانا ہے, کہ جس کو ہم وزیر اعظم بناتے ہیں وہ دہشت گرد بھی ہوتا ہے, وہ ہائی جیکر بھی ہوتا ہے. یعنی کہ ہم کیا بتانا چاہتے ہیں لوگوں کو, یہ میری سمجھ سے باہر ہے. یہ آپ لوگ فیصلہ کریں گے. ویڈیو ملتے ہیں, اللہ حافظ.